अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग। और व्लॉग स्टार्ट करते हैं इस दुआ से कि अल्लाह ताला हम सब की मदद फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज का व्लॉग है जी थोड़ा सा शॉपिंग के बारे में। हम लोग गए थे एक मॉल में। ये एक मैं जब लास्ट टाइम पाकिस्तान आई थी तब तो ये बना हुआ नहीं था, बन रही थी बिल्डिंग, लेकिन अभी तो ये पूरा कंप्लीट हो गया है। और जो लोग इस्लामाबाद में रहते हैं वो जानते हैं कि G9 मरकज़ कहाँ पे है, कराची कंपनी, वहाँ पे ये पाक चाइना मॉल के नाम से एक मॉल बना हुआ है। और इस वक्त हम लोग हैं सईद गनी की दुकान में। इनकी सारी जो है वो ऑर्गेनिक चीज़ें होती हैं और इसमें कोई भी जो है ना वो चीज़ें नहीं होती, जिसे कहना चाहिए केमिकल फ्री होती हैं इनकी सारी चीज़ें। तो मुझे क्योंकि काफ़ी हेयर फॉल हो रहा था तो मैंने इनके रिव्यूज़ देखे थे, ये जो हेयर फॉल का वाटर है उसके और शैम्पूस वगैरह के बारे में और तेल के। तो मैंने वहाँ से उनसे कुछ चीज़ें ख़रीदी थी। मैंने शैम्पू लिए थे और इनका वो वाटर स्प्रे लिया था वहाँ से। फिर उसके बाद वहाँ पे एक फ़ेक बैग्स की दुकान थी, वहाँ पे भी चले गए। ये आप देख सकते हैं सारे तरह के मेक्स जो हैं उनके बैग पड़े हुए हैं। ये YSL है, उसके अलावा डियोर के पड़े हुए थे, शनैल के थे, लुई वुइटन के थे। लेकिन कुछ तो कॉपीज़ जो थी वो थोड़ी अच्छी थी और कुछ जो थी वो बहुत ही फ़ेक लग रही थी, साफ़ पता चल रहा था। तो इस तरीके से, लेकिन काफ़ी सारी वैरायटी थी इनके पास। ये आप देख सकते हैं डियोर के बैग्स की कॉपी पड़ी हुई है, माइकल कोर्स के पड़े हुए, मतलब यार यू कैन नेम इट। अब तो सारी दुनिया के अंदर यही लगता है काम हो गया है, क्योंकि ओरिजिनल प्राइस तो बहुत हाई होते हैं। तो लोग जो हैं फिर वो फेक को लेके भी, औरतें जो हैं वो अपनी थोड़ी सी सेटिस्फेक्शन कर लेती हैं कि हमने भी ब्रांड पकड़ा हुआ। इट्स अ ब्रेन गेम ही कह सकते हैं, इसके अलावा और क्या मैं कहूँ। ये आप देख रहे हैं शनेल का रेड। तो ये सारी फेक ज्वेलरी थी, आर्टिफिशियल थी और बहुत खूबसूरत चीज़ें पड़ी हुई थी। अगर आपको शौक़ है आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहनने का, जो थोड़ा सा आपको ट्रेडिशनल लुक पसंद हो, तो ये देखें मेरे को लगता है गोल्ड के सेट है जिस तरह। तो आजकल तो मैंने देखा है काफ़ी शादियों में भी लोग ये चीज़ें पहनते हैं। तो ये एक ऐसी दुकान थी कि जहाँ पे जो है ना अंडर वन रूफ़ आपको सारी ये इस टाइप की चीज़ें, घड़ियाँ वगैरह, ये आप देख सकते हैं। और ये सेट कितना प्यारा था। ये इसका मैं प्राइस टैग भी आपको दिखा रही हूँ। तो बिल्कुल कुंदन का लग रहा था ये, लेकिन ये भी आर्टिफिशियल था। तो बड़ी खूबसूरत चीज़ें थी। फिर हम आ गए थे लाइमलाइट में और वहाँ पे जो है ये सूट लगे हुए थे। तो मैं ज़्यादा पैसे साथ नहीं लेकर गई थी क्योंकि मुझे अंदाज़ा नहीं था, तो इस वजह से जो है ना मैंने भी कुछ ख़ास तो यहाँ से नहीं मैं ले सकी। हाँ, मेरी बेटी ने अपने ईद का सूट लिया था इनकी दुकान से, तो कमीज़ दुपट्टा उसका ट्राउज़र और शर्ट हमने लिया था उसका। आई थिंक 7000 का आया है उसका। बहुत ही खूबसूरत मैरून और जो मस्टर्ड टाइप कलर होता है ना वो था, साथ में गोल्डन काम था उसके गले पे, बहुत प्यारा था। तो अभी यहाँ पे अब हम लाइमलाइट के अंदर ही थे। कुछ दुकानों वाले तो साफ़ मना कर देते हैं कि जी आप वीडियो नहीं बनाएं, लेकिन कुछ आपको अलाउ कर देते हैं, तो हमने बना ली थी। पाकिस्तान में ये होता है कि जब आते हैं तो सारी फैमिली साथ होती है, बहनें भाई कज़न्स वगैरह सब, तो घूमने का बहुत मज़ा आता है, बच्चों को भी और हमें भी। और ज़ाहिर सी बात है, अपनी जो हमारी बुनियाद है वो हमारा वतन है। तो जो भी लोग बाहर के होते हैं, ओवरसीज़ होते हैं, जब अपने वतन में वापस आते हैं तो उनकी फ़ीलिंग ही अलग होती है। बिल्कुल हम बहुत ज़्यादा ना अपने मुल्क के साथ, अपने लोगों के साथ अटैच फ़ील करते हैं। एक तो ये मसला होता है कि जब बच्चों को साथ लेके जाएं और अगर उन्हें पता चल जाए कि किसी फ्लोर के ऊपर जो है उनकी गेमिंग वगैरह का कोई सिस्टम बना हुआ है, तो बच्चे फिर आपको शॉपिंग नहीं करने देते फॉर श्योर। हमारे साथ भी ऐसा ही हुआ, बच्चों को पता चल गया था कि ऊपर 3rd या आई थिंक 4th फ्लोर के ऊपर जो है ये पूरा गेमिंग का एक सेक्शन बना हुआ है जहाँ पे बच्चे जाके प्ले एरिया टाइप पे प्ले कर सकते हैं। इन्होंने हमें बिल्कुल शॉपिंग नहीं करने दी ढंग से, इतना इन्होंने तंग किया कि अभी लेके चलें। तो मजबूरन हमें जो है इनको लेकर आना पड़ा वहाँ पे। अच्छा, इसका सिस्टम ये है कि इन्होंने ना कार्ड एक बना के देते हैं, उसके डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं। उसमें आप 2000 पाकिस्तानी डाल सकते हैं, 5000 डाल सकते हैं, और मतलब इस तरह ना डिफरेंट पैसे आप उसमें ऐड कर सकते हैं। और फिर हर गेम के अपना एक टोकन प्राइस होता है, उसके ऊपर कार्ड आप यूज़ करके वो प्ले कर सकते हैं। और जब वो ख़त्म हो जाती हैं गेम्स तो फिर आप दोबारा से उसको रिचार्ज कर लें। अब ये हुआ कि यहाँ पे बच्चे तो प्ले कर रहे थे, ज़ाहिर सी बात है हमने भी 2-2.5 का लिया था। और जो है उसके अंदर इन बच्चों ने एक तो ये वाला झूला था जिस पे मेरा बेटा बैठा हुआ है, ये क्लाउड्स बने हुए थे, बच्चे को बहुत मज़ा आ रहा था। लेकिन मैंने जो देखा, एक तो इनकी बेल्ट्स जो थी वो प्रॉपरली मुझे नहीं समझ में आ रही थी कि किस तरह से उन्होंने बांधी हुई है, क्योंकि आप देख सकें कि मेरे बेटे के पूरे कंधों पे भी नहीं वो आई हुई हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक ये वाला भी
بچوں کا لگایا ہوا تھا جھولا انہوں نے، جو یہ تیز تیز سے کرتا ہے، پتہ نہیں اس کو کیا بولتے ہیں، اس وقت مجھے نام نہیں آ رہا، تو وہ کھیلنے کے لیے۔ لیکن ہوا یہ کہ جی آخر میں جو ہے نا ہمارے اس کے اندر بچ گیا تھا 100 روپیہ۔ تو ہم نے ان سے بولا کہ اب اس میں 100 بچ گیا ہے، تو آپ بچوں کو تھوڑا مطلب کوئی ایسی رائڈ ہے آپ کے پاس جو 100 ٹوکنز کے اندر یا 100 روپیز میں بچے کھیل سکیں؟ تو انہوں نے کہا وہ نہیں ہے، وہ پیسے اب ہمارے پاس آپ کے سیف ہیں، ہم آپ کو پیسے ریٹرن نہیں کریں گے جو آپ کا 100 روپیہ ہے، اور آپ جو ہے جب دوبارہ آئیں گے تو ہم اس کو ایڈ آن کر دیں گے۔ یعنی کہ اب جب بھی ان کے پاس جائیں گے تو کچھ نہ کچھ پیسہ ان کے پاس آپ کا رہ جائے گا، کیونکہ انہوں نے اس طریقے کے ٹوکنز رکھے ہوئے ہر گیم کے اوپر کہ کوئی نہ کوئی پیسہ ان کے پاس ڈیفینیٹلی رہ جائے گا۔ تو حالانکہ ان کو پہلے جب کسٹمرز کو دیتے ہیں نا یہ کارڈ بنا کے، اس پر بتا دینا چاہیے کہ جی یہ ہماری پالیسی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، اور بعد میں وہ بتاتے ہیں، سامنے انہوں نے لکھ کر بھی نہیں لگایا ہوا کہ کوئی پیسہ ریفنڈ ہوگا یا نہیں ہوگا۔ خیر یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہوتی ہیں۔ یہ والا کارڈ انہوں نے دیا تھا جو میں آپ کو دکھا رہی ہوں اس پر اسکرین پہ، تو ان کو پہلے بتا دینا چاہیے پیرنٹس کو کہ جو ہے نا اگر آپ کا کوئی پیسہ بچے گا تو ہم رکھ لیں گے، پھر آپ یہ مت سمجھیے گا۔ اچھا یہ والا جو گیم تھا یہ بھی ایک پورا فراڈ تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ جو زیادہ دیر تک ہولڈ کرے گا تو اس کے ڈیفرنٹ پرائز تھے اور اس کے ڈیفرنٹ ٹائمنگز تھے۔ اگر آپ نے 90 سیکنڈ تک ہولڈ کیا ہے تو ہم آپ کو 1000 روپیہ پاکستانی دیں گے، اور اس طرح کر کے نا سو آن تھا۔ بے ایمانی انہوں نے یہ کی تھی کہ یہ جو ڈنڈا لگا ہوا تھا لوہے کا، یہ گھوم رہا تھا، یہ روٹیٹنگ تھا، تو جس کی وجہ سے ہاتھ وہاں پہ روکنا مشکل تھے، یہ اسٹڈی نہیں تھا بالکل بھی۔ تو یہ بھی ایک طرح کا پتہ نہیں کیا اسکیم ہے یا چیٹنگ ہے کیا ہے۔ تو میری بیٹی نے بھی کہا، حالانکہ اپنے ماشاءاللہ ہم لوگ امریکہ میں جب بچے اس قسم کے فن کرتے ہیں تو یہ لوگ کافی دیر تک ہولڈ کرتے ہیں، لیکن انہوں نے یہاں پہ یہ گیم بھی کی ہوئی تھی۔ بس جہاں سے جو ہے نا ٹھگی لگ جائے لگا لو، یہی کہہ سکتے ہیں، اس کے علاوہ اور کیا بندہ بولے گا۔ کافی ساری چیزیں ہیں جو ابھی یہاں پہ امپروومنٹ کی ضرورت ہے، میں نے دیکھا ہے، کیونکہ ہمارے امریکہ میں جس طرح بنا ہوتا ہے چکی چیز ہوتا ہے یا دوسرے فن زونز بنے ہوتے ہیں، وہاں پہ اس قسم کی چیز نہیں ہوتی ہے۔ ہم لوگ جتنے کا کارڈ چارج کراتے ہیں وہ پورا ہوتا ہے، اس میں کافی ساری انلیمیٹڈ گیمز بھی ہوتی ہیں یہ وہ۔ تو یہاں پہ تھوڑا سا جو ہے نا مجھے فیل ہوا کہ ان کو ابھی ان چیزوں کو مینٹین کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ یہاں پہ صحیح سسٹم نہیں بنایا ہوا ہے۔ خیر بچے ہیں، بچوں کا کیا ہے، ان کا تو فن ہو رہا تھا، اور کافی سارے پیرنٹس آئے ہوئے تھے، کچھ لوگ جو ہے وہ اپنے بچوں کو گاڑی جو ہوتی ہے چھوٹی اس میں رائڈ بھی کرا رہے تھے۔ تو ہم لوگ جو ہے پھر یہاں سے نکلے۔ جب ہم باہر کے ملکوں میں رہتے ہیں تو وہ یہ ہوتا ہے کہ جو خبریں نظر آتی ہیں، نیوز آتی ہیں، اس پہ اتنا دکھایا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں، اللہ معاف کرے، پاکستان کے حالات کو کیا ہو گیا ہے۔ بہت ہی کوئی لوگ بیگر بن گئے، بھکاری بن گئے، یہاں پہ سیکیورٹی کی اتنی بری صورت حال ہے کہ کوئی باہر ہی نہیں نکلتا۔ خدا کا واسطہ ٹی وی چینلز والے بھی ذرا خدا کا خوف کھائیں اور اپنے ملک کو اتنا گندا پورٹری نہ کریں کہ وہاں کے رہنے والے جو ہے نا گھبرانے لگ جائیں۔ میں خود پرسنلی پاکستان میں آئی ہوئی ہوں، تو مجھے دکھ رہا ہے کہ یہاں پہ کوئی، میں اسلام آباد میں ہوں، یہاں پہ کوئی اللہ کا شکر ہے سیکیورٹی کا ایشو نہیں ہے یا کچھ نہیں، اور لوگ بھی اپنا اچھا بنا رہے ہیں اور خرید رہے ہیں اور سب کچھ چل رہا ہے۔ تو خیر دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور یہ بڑی ہی کوئی عجیب قسم کے کراکس ہے جو میرا بیٹا ٹرائی کر رہا ہے۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ، اللہ حافظ۔